मिर्जा इंजीनियर को इस बात पे बड़ा नाज है कि वो मौलाना इसहाक मरहूम का शागिर्द है, लेकिन मिर्जा इस दावे में नीरा झूठा है, क्योंकि मौलाना इसहाक के जो नज़रियात थे और जो उनका तरीक़ेकार था वो सूफिया से मुखालिफत पर जो है वो मबनी नहीं था। मौलाना इसहाक जो है सूफिया कराम की बड़ी इज़्ज़त और तकरीम किया करते थे और उनकी चीज़ों में मौजूद है। और इस वक्त जो है उनके जानशीन मुफ्ती काशिफ अली साहब हैं, तो अभी जो है आपको बिल्कुल जो है उनका वीडियो जो है और उनकी गुफ्तगू जो है वो सुनाई जाएगी कि आप उनको सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि वो मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह की भी कितनी इज़्ज़त करते थे। और इस तरह की बातें कि भाई वो जो है अपने नाम का कलमा पढ़ा दिया और ये कर दिया, ये मिर्जा इंजीनियर कहता है, जबकि मौलाना इसहाक जो है वो अपने शागिर्द ख़ास मुफ्ती काशिफ अली को बयानुल कुरान पढ़ने की ताकीद करते हैं। और ख़ुद मुफ्ती काशिफ अली कहते हैं कि भाई मौलाना अशरफ अली थानवी की तहरीरों को जो उर्दू में लिखी गई है उसको पढ़ने की जिनमें लियाकत नहीं है, और वो जो है वो मौलाना अशरफ अली थानवी पर जो है वो तनकीद करता है और कहता है कि वो अपने नाम का वो कलमा पढ़ाते थे। तो ये बात कितनी गलत है, तो आइए मुफ्ती काशिफ साहब को ज़रा सुन लें। देखें, मेरे मौक़िफ़ वही हैं जो मेरे उस्ताद जी के मौक़िफ़ हैं। अच्छा। मेरे उस्ताद जी के जितने भी मौक़िफ़ हैं वो तहक़ीक़ पर मबनी हैं। ठीक है। उनमें उसमें रत्बो याबसी इकट्ठा किया उन्होंने, ना इत्दाल से हटे हुए हैं। देखिए, हम अगर मोहब्बत में देखें तो सूफिया से बढ़कर कोई ग्रोह ऐसा नहीं जो याद इलाही में, ज़िक्र अज़कार में, अपने रब की मोहब्बत में गर्क हो, इससे बढ़कर कोई ऐसा ग्रोह नहीं। ठीक है। एक बात तो ये आपकी नज़र में करने लगा हूँ। दूसरा ये है कि सूफिया की अपनी कुछ इस्तिलाहात हैं, उनको बिन समझे सोचे अगर कोई आदमी पढ़ता है और उसके बगैर उन पर अहकामात लगाता है, ये भी। तीसरी बात आपकी नज़र में करना चाहता हूँ, देखें सूफिया के बारे में जिस वक़्त सजदा जो ताज़ीमी सजदे पर बहस हुई है उस पर मौलाना अहमद रज़ा ख़ान साहब जो मरहूम हैं उनके बारे में मैं आपके सामने एक बात जी वो कहते हैं कि अगर अहादीस नबविया महफूज नहीं रही जी और उसमें मौजूद ज़ईफ़ रवायात है तो सूफिया के तज़किरे क्या अहमियत रखते हैं, बड़ी उनको महफूज माना जाए। जी उन्होंने ख्वाजा हसन जामी को लिखा उस ज़माने में, क्योंकि ख्वाजा साहब कहते थे कि ताज़ीमी सजदा जायज़ है, तो उन्होंने उस वक़्त के सूफ़ी को लिखा। और आप जानते हैं कि सूफिया से मोहब्बत करने वाले हैं हज़रत फाज़िल बरेलवी मरहूम ने जो कुछ कहा, ये बात बड़ी पते की है। बात यह है कि सूफिया के साथ दो तरह की चीज़ें हैं, एक जिनके सबूत हैं और कुछ इलाहाकी। इस पे इस कदर बड़ा काम हुआ है कि बाकायदा तौर पर सूफिया को पढ़ने के लिए हत्ता के अशार तक मंसूब किए गए हैं। अच्छा। शायरों के अशार हैं, हाफिज़ के अशार हैं, मौलाना रूम के अशार हैं, शाह शम्स तबरेज़ के अशार हैं, इनकी मसनवियाँ हैं, ये सब बहुत सी चीज़ें इनके साथ मंसूब है। तो उसको इल्हाकी कहा जाता है इनकी टर्मिनोलॉजी में कि ये मुल्हिक किए गए, जोड़े गए, इनके अपने जाती नहीं है। अच्छा। बाद में जो लोग नहीं सूफी थे या जिन्होंने तसव्वुफ में गुलूफ किया उन्होंने इनके नाम से फैला दिए हैं। तो अव्वल अमर ये है कि इसको खूब तहकीक किया जाए कि आया ये बातें जितनी भी कही जाती हैं ये सारी की सारी बातें आया उन्होंने फरमाई भी हैं या नहीं। एक बात तो ये है। दूसरी बात इसके बारे में ये है, मैं आपसे कहना चाहता हूँ, हज़रत थानवी से मंसूब जो उनका एक मलफूज है और उसमें वो जो कलमे के बारे में कहा जाता है। अच्छा। उस आदमी ने कहा कि मैं हालत नौम में था और मैं बेख्तियार मेरे मुंह से निकलता चला जा रहा था और इस बात पर मैं शदीद परेशान हूँ कि जो बेख्तियार काम मुझसे हुआ है मेरे इख्तियार से नहीं हुआ, उस पर आप क्या फरमाते हैं। तो ये हज़रत थानवी ने उस आदमी को कहा कि जो इख्तियार में नहीं काम होता है शरीयत इस्लामिया उससे उठ जाती है, ठीक है, उस पर वो मरफूल कलम हो जाता है। अच्छा। तो बात को अगर तो आपने ख़राब करना है तो फिर तो आप बात के कई माना बना लेते हैं, लेकिन अगर आप तावील पर आएंगे तो फिर आप किसी बंदे की गलत बात की भी एक सही तावील करके गुंजाइश पैदा कर सकते हैं। बाकी रह गया हज़रत थानवी
یہ دیکھیے حضرت تھانوی مرحوم کے تقریباً میرے پاس اس وقت 32 جلدوں میں خطبات ہیں، 32 میں ملفوظات ہیں، اور حضرت تھانوی رحمۃ اللہ کی بیان القرآن ہے، ان کی خدمات میں تھوڑی سی بات، ان پہ تو ایسی زبردست چیزیں ہیں کہ میں تو کہتا ہوں موجودہ دور کے جن کو علم کا دعویٰ ہے ہمارے سامنے رکھ دیں اور وہ حضرت تھانوی کا ملفوظ اردو زبان میں پڑھ لیں تو بڑی بات ہے۔ اس میں یہاں پر مولانا مرحوم کی یہاں پہ میرے پاس پڑھی ہے بیان القرآن، اس کے اوپر حضرت تھانوی کی تفسیر پہ جو انہوں نے نشان لگائے ہیں اور جس قدر انہوں نے غرق ہو کر وہ پڑھی گئی، اس کے ایک ایک صفحے کو آپ دنگ رہ جائیں گے۔ جب میں نے ان کے بارے میں ایک بہت بڑے جید عالم مفتی زاہد صاحب جامعہ امدادیہ کہ ان کو یہ اوراق بھیجے ہیں کہ دیکھیں کیسے انہوں نے اس کا مطالعہ بہت گہرائی کے ساتھ کیا، بلکہ جب 2005 میں میں نے بہت ساری تفاسیر پڑھ لی تو آخر میں مجھے انہوں نے کہا کہ اب تم نے بیان القرآن پڑھ لی ہے؟ تو میں نے کہا نہیں پڑھی۔ تو انہوں نے کہا اس رمضان میں تم بیان القرآن پوری پڑھو گے، اور اس بیان القرآن جو مولانا تھانوی کی ہے اس کے اوپر انہوں نے مجھے دعائیں لکھ کر دی کہ اللہ اس کتاب کا تمہیں فہم، یقین اور ایمان عطا فرمائے، اور اس کے پڑھنے کے بعد تمہیں صراط مستقیم پہ بھی رکھے، اور خوب اس کو اچھی طرح سے پڑھو، کیونکہ بعض چیزیں تدقیقی ہوتی ہیں۔ حضرت تھانوی کو معمولی عالم نہیں ہے، ہندوستان میں بہت پیر ہوئے ہیں، بہت اولیاء اللہ ہوئے ہیں، میں سب کا دل سے قدردان ہوں، سب کے علماء کا قدردان ہوں، لیکن 2 پیر ایسے ہوئے ہیں جو اپنی علمی جلالت کے ساتھ ظہور میں آئے۔ ایک حضرت پیر مہر علی شاہ مرحوم گولڑا شریف والے، اور دوسرے پیر حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ۔ حضرت مرحوم تھانوی کے ہاں علمی تربیت کے ساتھ ساتھ تزکیہ بھی کیا جاتا تھا، اور ان کا ایک پورا سسٹم تھا، وہ دیوبند کے سسٹم کے ساتھ ایک الگ سسٹم ہے، بلا شبہ ایک دیوبندی عالم ہے، لیکن تربیتی حوالے سے وہ دیگر اکابر دیوبند سے بالکل الگ ممتاز اور بہت جید اور دور تک دیکھنے والے اور بڑے اچھے آدمی دین تھے۔ دیکھیے آپ کو کسی کی تحقیقات سے بلا شبہ اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اس آدمی نے جو کام کیا ہے ہندوستان، پاکستان، برِ صغیر، کل اسلام میں اسی کام کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ نے افراد کی تربیت کی ہے۔ ہمارے ہاں عمومی طور پر علماء کرام لوگوں کو علم تو دیتے ہیں لیکن ان کو تربیت نہیں دیتے ہیں اور ان کا تزکیہ بھی نہیں کرتے ہیں، کیونکہ ان کا اپنا تزکیہ نہیں ہوا ہوتا، وہ کسی جید کے پاس نہیں بیٹھے ہوتے، انہوں نے سیکھا نہیں ہوتا۔ مولانا اسحاق جید علماء کے پاس بھی بیٹھے ہیں، جید صوفیاء کے پاس بھی بیٹھے ہیں، اور ان کے بڑے تعلقات تھے اچھے جید علماء کے ساتھ اور صوفیاء کے ساتھ بھی۔ مولانا ایسے آدمی نہیں تھے کہ انہوں نے محدثین کے ساتھ وقت گزارا، فقہاء کے ساتھ گزارا، ہر فرقے کے بڑے جید عالم کے ساتھ وقت گزارا، اور محبین خدا کے ساتھ، اہل اللہ جنہیں ہم کہتے ہیں، ان کے ساتھ وقت گزارا ہے، نہ کہ وہ اس طرح کسی کی شخصیت کو نہیں ہمیں کرنا چاہیے۔ یہ الفاظ کہنے جی بابے تے شاہی کوئی نہیں، اور اس طرح کی باتیں یہ پھر کیسی؟ دیکھیے اس بارے میں آپ سے ایک بات کہنا چاہوں گا، کسی بھی شخص نے کسی بھی حالت میں کوئی کچھ کہا ہو، ہمیں اس کا پورا کرائٹیریا، اس کا سیاق و سباق، اس کا کلام، اس کا لہجہ، اس کے باتوں کا اتار چڑھاؤ، وہ سارا کچھ دیکھنا پڑتا ہے کہ اس نے کس ضمن میں یہ جملہ کہا ہے۔ تو اگر کوئی آدمی یہ کہتا ہے کہ خداوند عالم کی ذات کے سامنے، ایک موجود کے سامنے جو ہمارا خدا ہے اور خالق ہے، اس کے سامنے مخلوق واقعی کوئی شے نہیں ہے، کوئی شے نہیں ہے، یہ بات سمجھ لینی چاہیے سب لوگوں کو۔ لیکن جب ہم کمپیریٹیو سٹڈی کریں گے تو پھر ہم دیکھیں گے کہ کون کس کے مقابلے میں کیا چیز ہے۔ اگر تو کہا گیا ہے کہ خدا کے مقابلے میں کیا اختیارات اور صفات ربانیہ کے مقابلے میں ہے تو مخلوق کہیں نظر نہیں آتی ہے۔ جی بالکل، یہ ایک بڑی فلسفے کی بات نہیں ہے، یہ ایک آدمی معمولی سی بات بھی غور کرے، خالق اور مخلوق لفظ ہی جدا جدا ہیں، خالق کے بعد پھر کوئی مخلوق نہیں ہے، لیکن جب آپس میں ہمارا تقابل ہوگا تو وہاں حسب مراتب دیکھا جائے گا کہ درجہ بدرجہ کس کی کیا اسلام میں اہمیت ہے۔ اسلام میں سب لوگوں کی اہمیت ہے، مفسرین و محدثین و فقہاء، مجاہدین و زاہدین و عابدین اور صوفیاء، یہ سب لوگ اپنا مقام رکھتے ہیں اور اپنا کام رکھتے ہیں۔ ہاں ان کے کام میں کمی بیشی بھی ہو سکتی ہے ایک بات، اور دوسرا یہ ہے کہ ان کے کام کو خراب کرنے کی کوششیں بھی کی گئی ہیں۔ دوسری بات، اگر یہود و نصارہ نے اپنے ہمارے پیارے پیغمبر کا علم حدیث جو ہے وہ خراب کرنے کی کوشش کی ہے تو کیا ان کی دست برد سے یہ باقی دین کے شعبے بچ گئے ہوں گے؟ مفتی کاشف علی کو سنا
मुफ्ती काशिफ अली इस वक्त समझ ली दुनिया में मौलाना इसहाक के वाहिद जो है वो नुमाइंदगी करने वाले हैं। और उनकी बातों से भी है कि भाई अगर कोई किताब मौलाना इसहाक की तरफ जो है मंसूब की जा रही है तो उसकी तस्दीक जो है मरकज़ अद्दीनुल खालिस इनका बनाया हुआ इदारा है, तो उससे उसकी तस्दीक कर ली जाती है। तो समझ में आता है कि मुफ्ती काशिफ अली जो है वो मौलाना इसहाक के कितने ख़ास थे और बिल्कुल उनका जो मिशन था उस पर जो है इस वक्त की जो नुमाइंदगी कर रहे हैं वो मुफ्ती काशिफ अली साहब हैं। तो इनकी बातों से तो ये वाज़ेह हो गया कि भाई सूफिया कराम का वो अदब करते थे और अगर कहीं पे इख्तिलाफ होता था तो सूफिया के अंदर भी है। अल्लामा इकबाल ने भी कहीं कहीं जो वो बात कही है तो वो तनकीद और उस तरह की बातें तो होती हैं, लेकिन सूफिया कराम का अक्सर इनकार कर देना, उनको जो है बिल्कुल मतलब मौलाना अशरफ अली थानवी जैसे शख्सियत को जो है वो अपना कलमा पढ़ाने का इल्ज़ाम आयद कर देना बगैर तसव्वुफ की किताबों को पढ़े हुए कितनी बड़ी गलती है। तो ये मिर्जा इंजीनियर को होश के जो है नाखुन लेना चाहिए कि भाई आप कैसे नाखल्फ जो है शागिर्द हैं कि मौलाना इसहाक की कुछ भी बात पर तो आप अमल किए होते। काशिफ अली साहब ने तो वो बिल्कुल ये कर दिया, यहाँ तक कि वहदतुल वजूद पर भी जो वो मामला कि भाई सूफिया का कितना बड़ा ये मामला है कि वहदतुल वजूद जो है वो उसको मानते हैं, उसको तस्लीम करते हैं। तो इसकी भी तायद उन्होंने मौलाना इसहाक ने की है, वो किसी और वीडियो में उसको भी मैं जो हूँ पेश कर दूँगा। तो भाई मिर्जा इंजीनियर से और उसके फॉलोवर से ये मेरी यही गुजारिश है कि भाई ये गुमराही का रास्ता छोड़िए और कहीं कुछ नहीं तो कम अज़ कम मौलाना इसहाकी के जो है ना उसी के नक्शे कदम पर आप चलें।